बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद नवीद और आप देख रहे हैं नॉलेज स्कूल YT। सब्सक्राइब कीजिए नॉलेज स्कूल YT को और ऑल नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दें ताकि तमाम न्यू अपडेट्स आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। शुक्रिया। नॉलेज स्कूल के दोस्तों, अपने मुल्क के बारे में सोचें तो दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी, फिरका वारियत, करप्शन, लोड शेडिंग और महंगाई जैसे बुरे अहवाल ही जहन में आते हैं। मगर इन सब के बावजूद हम पाकिस्तान से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। सोचें, अगर आपके सामने कुछ अच्छे अहवाल पेश किए जाए तो आपका वतन अजीज से मोहब्बत का पैमाना कहां तक पहुंच जाएगा। अगर आप सियाह हैं या घूमने फिरने के शौकीन हैं तो यकीनन अगले साल भी आपके शेड्यूल में कोई ना कोई मकाम जरूर होगा जहां आप जाना चाहेंगे। नॉलेज स्कूल के दोस्तों, आज की वीडियो में हम पाकिस्तान के खूबसूरत मनाजर आपके सामने पेश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वादी नलतर, गिलगित बाल्टिस्तान। गिलगित से 2.5 घंटे के फासले पर वाक़या वादी नलतर अपनी रंगीन झीलों की वजह से मशहूर है। यहाँ दुनिया का बेहतरीन आलू भी काश्त होता है। चीन के जंगलात से घिरी यह वादी दुनिया से अलग थलग और पुरसकून जगह मालूम होती है। सैयद मेहदी बुखारी के बकौल टेलीपैथी करती झीलें एक शहर की दास्तान, एक मुसव्वर का शाहकार जिसके ज़ेरे असर कोई भी इंसान खुद से भूलने लगे, सब कुछ उगलने लगे। इंसान लो ब्लड प्रेशर के मरीज की तरह एक जगह साकर टिकटिकी बांधे बैठा रह जाता है और सुनने वाला भी दिल पर यूं दस्ते तसल्ली रखता है कि रूह तक मसीहाई की तासीर उतरती महसूस होती है। वादी नीलम, आजाद कश्मीर। आजाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद के शुमाल की जानब चेहरा बांडी पुल से शुरू होकर ताऊबट तक 240 किलोमीटर की मुसाफत पर फैली हुई हसीन और जमील वादी का नाम नीलम है। ये वादी अपने नाम की तरह खूबसूरत है। वादी नीलम का शुमार पाकिस्तानी कश्मीर की खूबसूरत तरीन वादियों में होता है, जहां दरिया, साफ और ठंडे पानी के बड़े बड़े नाले, चश्मे, जंगलात और सरसब्ज पहाड़ हैं। जा बजा बहते पानी और बुलंद पहाड़ों से गिरती आबशारें हैं, जिनकी तेज धार दूधिया पानी सड़क के ऊपर से बहते चले जाते हैं और बड़े बड़े पत्थरों से सर पटकते आखिर दरियाए नीलम के मटियाले पानी में शामिल हो जाते हैं। शिंगरीला रेजर्ट्स कराकरम हाईवे को जगलोट के मकाम से थोड़ा आगे छोड़ती हुई एक तंग, भुरभुरी और खुश्क पहाड़ों के दरमियान बल खाती सड़क स्कर्दू की तरफ मुड़ जाती है। 7 घंटे की इस मुसाफत में कई बस्तियां, पहाड़ी नाले और खुश अखलाक लोग मुसाफिर का इस्तकबाल करते हैं। दरियाए सिंध पर बना लकड़ी का कदीम पुल अबूर करते ही एक सड़क सियाहों की जन्नत शिंगरीला की राह लेती है। ये सयाहों के लिए एक मशहूर तफरीगाह है जो कि स्कर्दू शहर से बजर या गाड़ी तकरीबन 25 मिनट की दूरी पर है। शिंगरीला की खास बात इसमें मौजूद रेस्टोरेंट है जो कि एयरक्राफ्ट के ढांचे में बनाया गया है। वादी गोजाल। नॉलेज स्कूल के दोस्तों, वादी गोजाल चीन और अफगानिस्तान के साथ वाक़या पाकिस्तान का सरहदी इलाका है। चीन के साथ गोजाल की सरहद खंजराब के मकाम पर मिलती है, जो सतह समंदर से तकरीबन 15,397 फुट बुलंद है, जिसकी वजह से साल हर साल बर्फ से ये ढकी रहती है। शुमाल मगरिब में गोजाल का इलाका चपोसन वाक़या है, जिसकी सरहदें बराह रास्त अफगानिस्तान के इलाके वखान से मिलती हैं। वखान का इलाका तकरीबन 6 मील चौड़ा है, जिसके बाद ताजिकिस्तान की सरहद शुरू हो जाती है। पाकिस्तान को चीन से मिलाने वाली शहरा कराकरम भी वादी गोजाल से गुजरते हुए खजराब के मकाम पर चीन में दाखिल होती है।
اس کی خوبصورتی کے بارے میں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ یہ تصویر ہی سب کچھ بتانے کے لیے کافی ہے۔ دیوسائی ماڈل اسکول کے دوستو، ہمالیہ کے دامن میں واقع دیوسائی دنیا کا سب سے بلند اور اپنی نوعیت کا واحد پہاڑی میدان ہے، جو اپنے کسی بھی مقام پر 4000 میٹر سے کم بلند نہیں۔ سال کے 8 ماہ یہ مقام برف سے ڈھکا رہتا ہے، مگر حیرت کی بات یہ ہے کہ گرمیوں کے 4 مہینوں میں پہاڑی ڈھلوانوں اور گھاٹیوں پر مشتمل 3000 مربع کلومیٹر کے اس قدرے ہموار میدانوں کی زمین پر ہر رنگ کے شوخ جنگلی پھول تو جا بجا کھلتے ہیں، مگر کہیں ایک بھی درخت نہیں ملتا۔ شیوسر جھیل بھی اس کا حصہ ہے۔ یہ جھیل دنیا کی بلند ترین جھیلوں میں سے ایک ہے۔ گہرے نیلے پانی، برف پوش پہاڑیوں، سرسبز گھاس اور رنگ برنگے پھولوں کے ساتھ یہ منفرد جھیل خوبصورتی میں بھی اپنی مثال آپ ہے۔ راما میڈو نالج اسکول کے دوستوں، استور سے 11 کلومیٹر دور راما گاؤں واقع ہے، جسے شمال کے خوبصورت ترین دیہات میں سے ایک قرار دیا جاتا ہے۔ گاؤں کے بعد راما کا حسین میدان ہے، جسے راما میڈو پکارا جاتا ہے۔ نالج اسکول کے دوستوں، اگر آپ کے سامنے ایک کھلا سرسبز میدان ہو، میدان میں نالیوں کی صورت میں بہتا ٹھنڈا پانی، دودھیا پانی ہو، پانی کے کناروں پر میدان میں جا بجا بھیڑیں، گائیں چر رہی ہوں، ارد گرد چیڑ کے لمبے لمبے سرسبز درخت ہوں، میدان کے عقب میں پہاڑی ڈھلوان پر ٹکا چیڑ کا جنگل ہو، اور اس کے اوپر چوگڑا کے برف پوش چوٹی کے ساتھ نانگا پروت کی جنوبی دیوار ہو، نیلے آسمان پر بادلوں کے ٹکڑے پہاڑ کی چوٹیوں کو چھوتے گزر رہے ہوں، دھوپ ایسے کھلتی ہو جیسے بڑا سا آئینہ منعکس ہو رہا ہے، تو ہر جگہ اجالے ہی اجالے نظر آئیں گے، تو یقینی طور پر آپ راما میڈو میں ضرور جائیں گے۔ پائے نالج اسکول کے دوستوں، وادی شوگران سے اوپر جائیں تو ہندو کش کے پہاڑوں پر سرسبز پائے کا وسیع میدان ہے۔ یہ اپنے اندر سیاحوں کو کھینچنے کی زبردست کشش رکھتا ہے۔ اکثر اوقات دھند اور بادلوں میں گھرے اس مقام کو جگہ جگہ بنے ہوئے پانی بھرے چھوٹے گڑھے، گھڑ سوار، جنگلی پھول، مکڑا پیک کی سرسبز چوٹی مل کر جادو اثر بنا دیتی ہے۔ نالج اسکول کے دوستوں، آج کی ویڈیو بس یہیں تک تھی۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کر دیں، تاکہ تمام تر نیو ویڈیوز کے اپڈیٹ آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ تو ملتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے محمد نوید کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔